बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इब्तिदा में माजरत के साथ इस बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने, सपोर्टर्स ने, वोटर्स ने थोड़ी जल्दी कर दी है अदालत को वो फैसला समझने में। मैंने आपको कहा था कि ये तमाम चीज़ें बहुत टेक्निकली खेली जा रही हैं, जानबूझ के जुम्मे की शाम तक का इंतज़ार किया जा रहा है ताकि रिट पटिशन सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान के वकला साहब दायर ना कर सकें और इस हद तक क्लोज लेके चला जाया जाए इस सारे मामले को कि सैटरडे और संडे खूब मौका हो ट्रायल कोर्ट के पास कि वो किसी हद तक इमरान खान साहब के खिलाफ जो भी फैसला देना चाहे दे सकता है। इस बार यह आपने जरा तसल्ली और तशफ़ी और पानी जरा जल्दी पी लिया नहीं। जो टेक्निकल गेम चली गई है हर लिहाज से बड़ा हाथ हुआ है, इसकी तफसील मैंने आपके सामने डेफिनेटली डिस्कस करनी है। और बड़ा हाथ इस तरह से है कि शुरू में हम सबको लगा जी, और मुझ समेत मुझे लगा ज़रूर, मगर मैं थोड़ा वेट किया, मैं कहा ये कैसे हो सकता है, सबको इतना अच्छा कैसे हो सकता है। नहीं, तफसीली फैसला जब जस्टिस आमिर फारूक साहब का आया ना ट्रायल कोर्ट के हवाले से, उसने तो सारी कलई खोल दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सब समझ रहे थे इमरान खान साहब को रिलीफ मिला। मामला बहुत अजीब हो गए भाई। बेसिक पॉइंट क्या था जिसको हमने समझना था, पॉइंट सिर्फ और सिर्फ था जिस पर जज साहब नहीं आए, वो ये था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तीसरी दफ़ा एक ही किस्म की दरख्वास्त को तीनों दफ़ा एक ही जज के पास भेजा है, हुमायूं दिलावर साहब को। ये एक सबसे बड़ा पॉइंट था भाई। ऐसा क्यों है? जिस बंदे के किरदार पे शक, जिस बंदे की अफकार पे शक, जिस बंदे के कंडक्ट पे शक, जिस बंदे के बाइस्ड होने के ऊपर सारे मामला, उसी अदालत के बाद दोबारा बार बार क्यों भेजा जा रहा? अच्छा जी, अभी उनकी FIA दोबारा इंक्वायरी के लिए भेजा गया, वो सब कुछ है, मगर आप ये चेक करें, एक बंदा तैयार किया गया ना सर, एक बंदा तैयार किया गया है कि आपको इस मकसद के लिए रखा हुआ है, आपको ये काम करना ही करना है, तभी उसके पास दोबारा भेजा जा रहा है। ठीक है, इधर तक तो ये बात तसल्ली बख्श थी कि भाई एक ही शख्स के पास भेजा जा रहा है और हर बारी जज जो है ना हुमायूं दिलावर साहब, उनके फैसले को अदालत बार बार उड़ा के रख रही है। ऐसे ही है ना भाई, आप फैसला भी दे रहे हैं, आपने पहले फ़र्द जुर्म भी दे दिया, आप गवाह भी नहीं मान रहे, लेकिन ऐसा करें दोबारा इस केस के काबिल समाअत होने पर ज़रा बात कर लें। बाकी चीज़ें अपने स्टैंड बाय जहाँ तक आप पहुँचे, इस प्रोसीडिंग को आप फैसले तक तो ले गए ना, वहाँ तक तो आप ठीक है। मगर हम लोग समझे कि शायद भाई ऐसा नहीं है। हुमायूं दिलावर साहब का फैसला जिस तरीके से चल रहा था, लगा जैसे इमरान खान साहब को रिलीफ मिला। नहीं जी, ऐसा नहीं है। जब तहरीरी फैसला बाद में आया ना और तफसील से लिखा है, तो चीफ जस्टिस साहब क्या लिखते हैं, आमिर फारूक साहब, गौर से सुनना है आपने। चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने तफसीली फैसले में लिखा है कि मुझे पता चला है कि ट्रायल कोर्ट में तोशाखाना केस में हतमी दलाइल चल रहे हैं। अच्छा, उन्हें पता चला है कि ट्रायल कोर्ट में तोशाखाना केस में हतमी दलाइल चल रहे हैं। जस्टिस आमिर फारूक ने डायरेक्शन दी जज हुमायूं दिलावर साहब को कि एक तो आप कल, यानी बरोज़ हफ्ता, छुट्टी के दिन जिस पे सुप्रीम कोर्ट नहीं होगी ना, एक तो आप कल यानी बरोज़ हफ्ता वाले दिन केस के काबिल समाअत होने पर दलाइल सुने। यानी इमरान खान साहब के वकला बाउंड कर दिया सुबह के लिए 8 बजे के लिए, 8:30 बजे के लिए, कि इस केस के काबिल समाअत होने पर दलाइल दें और दलाइल मुकम्मल करें, और केस का जो हतमी फैसला करना है ना, वो भी आप कल ही करें। बाउंड कर दिया कि हफ्ते के रोज़ हुमायूं दिलावर साहब इस केस के काबिल समाअत होने का भी फैसला करेंगे और इस केस के ऊपर जो प्रोसीडिंग चल रही है, वो जो दलाइल जिसमें इमरान खान साहब के गवाह भी नहीं मानेंगे, कुछ भी नहीं कहेंगे, उनके ऊपर फैसला भी उन्होंने करना है। ये टेक्निकल गेम हुई है। अच्छा, मतलब बाउंड कर दिया, फैसला इमरान खान साहब के खिलाफ आया और टेक्निकली इस वजह से खेला गया है। अब तो डायरेक्शन भी दे दी गई है, तो अब तो बाकायदा तौर पर और बब्बर शेर हो जाएंगे जी हुमायूं दिलावर साहब। वकला को दलाइल अब कल देना पड़ेंगे और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला अब सामने आ गया है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले को अब 2 दिन चैलेंज नहीं किया जा सकता सुप्रीम कोर्ट में, क्योंकि हफ्ता और इतवार है और 2 दिन छुट्टी है। और कल ही हुमायूं दिलावर साहब इस फैसले को महफूज करके उसका फैसला सुनाएंगे भी और दे भी देंगे, जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है इस डायरेक्शन के लिहाज से। कल बाउंड है वो हर हालत पे। तो हुमायूं दिलावर साहब ने भी कह दिया है और बाकायदा उन्होंने कहा है कि कल सुबह इमरान खान साहब ज़ाती हैसियत में पेश हों। हुमायूं दिलावर साहब ने कहा कल पेश हों और उनके वकला सबसे पहले केस के काबिल समाअत होने पर दलाइल दें। अगर वो नहीं आएंगे तो मैं फैसला महफूज करके सुना दूंगा। यानी हुमायूं दिलावर साहब मैं कहा फरारी की स्पीड पे चल रहे हैं। हाँ जी, इस हद तक चल रहे हैं। हल्लाशेरी मिल गई ना सर, जब हल्लाशेरी मिल गई तो फिर ऐसा ही इतने इल्ज़ामात होने के बावजूद थे। अब मुश्किल ये है कि 2 दिन की छुट्टी है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले को चैलेंज नहीं किया जाता। मैंने आपको कल की तारीख में बताया था कि बहुत टेक्निकल खेला जा रहा है, टाइम लाइन को मीट किया जा रहा है इस तरीके से है कि ये लोग इस केस का फैसला हो जाए, बीच में छुट्टी हो जाए, और जब फैसला हो जाएगा तो जितने भी इस केस के हवाले से दरखास्तें हैं कि जज सही नहीं है, उनका कॉन्डक्ट सही नहीं है, ये ट्रायल कोर्ट में है कि नहीं है,
قابل سماعت ہے کہ نہیں ہے، یہ تمام چیزیں رہ جائیں گی، اور یہی انہوں نے اس طریقے سے کھیلا ہے۔ ادھر عمران خان صاحب کے وکلا تو بار بار اعلان ضرور کر رہے ہیں کہ ہم اس فیصلے کو چیلنج کریں گے سپریم کورٹ میں، مگر جب تک یہ ٹرائل کورٹ کام ڈال چکا ہوگا سر، یہ ٹرائل کورٹ کام ڈال چکا ہوگا، اور وہ بڑا دھچکا ہی ہے، حقیقت پسندی کی اگر اینک سے دیکھیں تو یہ دھچکا ہے، ٹھیک ہے، یہ مجھے اور آپ کو دیکھنا ہے۔ اور ہاں، گیم ڈالنے والوں نے بڑی زبردست گیم ڈالی ہے، انہوں نے اپنے رستم جس طرح کھلایا ہے نا، جی ہاں، رستم کام ڈال رہے ہیں، خیر ہے، حق کو آنچ نہیں ہے اور سچ کو بھی آنچ نہیں ہے، یہ آگے جا کے فیصلے تو اڑ ہی جائیں گے، مگر ہاں وہ جو ٹائم لائن میٹ کر رہی ہے نا، جو بدھ سے پہلے یہ سب سے مین اور بڑا ٹارگٹ ہے، اس کو جو گرانا ہے نا، جی ہاں، وہ عمران خان ہے، اور اس کے لیے یہ سارا زور آزمائی ہو رہی ہے، ہر چیز کی تسلی، تشفی، سیکیورٹی سب دے دی گئی ہے، تو اس کی بنا پر یہ سارا کام ہو رہا ہے۔ اسی طرح جس طرح یہ لوگ پیٹرول حکومت بند کر رہی ہے کہ تمہیں تسلی ہے بھائی اگلی حکومت تمہاری ہے، بڑھاؤ پیٹرول، تمہاری تسلی ہے کہ بھائی بڑھاؤ بجلی، بڑھاؤ LNG، سب کچھ کرو، تسلی اگلی حکومت بھی تمہاری ہے۔ اس طرح کچھ تسلی مایوس صاحب کو بھی دی ہوگی، اور ہاں جی، یہ سب چل رہی ہوگی نا۔ تو 14 مئی کو پنجاب اور KPK میں الیکشن کا حکم دیا گیا تھا جی سپریم کورٹ کی طرف سے، 14 مئی کو نا، اور اس پہ عمل نہیں کیا گیا، الیکشن کمیشن اس پہ عمل نہیں کیا۔ تو اس بینچ کے رکن ہیں جی جنہوں نے فیصلہ لکھا ہے، جسٹس منیر اختر، انہوں نے فیصلہ جاری کیا ہے۔ جسٹس منیر اختر صاحب نے یہ لکھا ہے کہ پنجاب اور KPK کی عوام کا مطالبہ تھا الیکشن کرانا، اور الیکشن کمیشن کسی صورت الیکشن کی تاریخ کو آگے نہیں بڑھا سکتی۔ الیکشن کمیشن سے انہوں نے سوال کیا، انہوں نے کہا کسی سوال کا بھی الیکشن کمیشن نے تسلی بخش جواب نہیں دیا کہ کیوں انتخاب کو آگے بڑھایا جائے۔ الیکشن کمیشن کا فرض انتخاب کرانے نہیں بلکہ فری اینڈ فیئر کروانا ہے، اور اس کا انعقاد یقینی بنانا ہے۔ اگر کسی قسم کی رکاوٹ تھی الیکشن کمیشن کو کہ ہمیں سیکیورٹی کا مسئلہ ہے یا ہمیں پیسے نہیں دیے جا رہے، تو اس سلسلے میں انہیں اپنے فرائض کو دیکھتے ہوئے رٹ لے کے آنی چاہیے تھی سپریم کورٹ میں، جو کہ وہ عدالت میں نہیں آئی، آنا چاہیے تھا۔ تو دراصل اصل قصوروار نا الیکشن کمیشن ہے اس فیصلے کے روم میں، اور یہ اصل ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں الیکشن کمیشن ہے، الیکشن کمیشن کے پیچھے بہت سے لوگ ہیں، الیکشن کمیشن کے پیچھے بہت سے نہیں، بڑی طاقت ہے جو ان سے ان کی مرضی کے مطابق کروا رہی ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ تو آج یہ بھی ایک ثبوت مل گیا کہ الیکشن کمیشن اب سپریم کورٹ نے جب یہ ثبوت اور یہ فیصلہ دے دیا ہے کہ الیکشن کمیشن تم نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی، تم نے پنجاب کی عوام کا حق کھایا، تم نے KPK کی عوام کا حق کھایا، تو اس کے بعد کوئی ثبوت رہ جاتا ہے یار مجھے کہنے کے لیے اور آپ کو سننے کے لیے یا سمجھنے کے لیے؟ آج سپریم کورٹ نے بھی باقاعدہ طور پر کر دی۔ ہاں، جہاں لوگوں کی طبیعت نہیں ہو رہی وہاں طبیعت کا معاملہ یہ ہے کہ شہریار آفریدی صاحب کو میں نے پہلے بھی اپڈیٹ کیا تھا، ذرا کچھ اور اپڈیٹ سامنے آئی ہیں۔ نئے مقدمے میں ATC نے آج پھر ان کو بری کیا تھا، کل بھی ان کو بری کیا تھا، 10ویں بار دوبارہ اڈیالہ جیل لے گئے تھے، اور مگر رہائی مقصود نہیں ہے۔ طاقتوروں نے کہا کہ نہیں، اس کی نیز ڈاؤن کرنی ہے، اس نے جو خاندانیت کا مکھوٹا چہرے پہ لگایا ہے نا، مین آف کمٹمنٹ بننے کی جو کوشش کر رہا ہے نا، یہ کوشش بریک کرنی ہے، ہم نے تو بڑے توڑ دیے، توڑ دیے، تو یہ کیا چیز ہے؟ تو وہ مقصود نہیں تھا۔ تو آج پھر جب ان کو رہائی ہوئی ہے، تو حالانکہ کل لاہور ہائی کورٹ نے انوار الحق پنو صاحب، جسٹس انوار پنو صاحب نے ان کی 3 MPO کے تحت ان کی گرفتاری اور 3 MPO کے تحت ان کی نظر بندی ہے اس کو ختم کیا تھا۔ آج پھر عدالت میں پولیس آئی ہے اور ان کو پھر 3 MPO کے تحت نظر بند کر دیا گیا۔ وکلا نے مزاحمت کی ہے، بیچارے کے کپڑے پھاڑے، ان کو زخم بھی ہوئے ہیں۔ DCO نے آج پھر آرڈر دیا، کیونکہ DCO کو جو آرڈر دے رہا ہے نا، اس DCO کو بھی تسلی ہے کہ تمہاری ترقی اور ACR سب کلیئر ہے، جو کہہ رہے ہیں بس وہ کرو، کیونکہ اگلی حکومت بھی ان کی ہے جن سے یہ سارے کام کرائے جا رہے ہیں۔ تو سر ان تسلی و تشفع پہ کام چل رہا ہے، مگر اس بے بسی کے دور میں بھی ہم آپ سے بات کر رہے ہیں اور آپ تک یہ ساری چیزیں پہنچا رہے ہیں۔ کم از کم ہاں، ظالم سلطان کے آگے کلمہ حق نوائے وقت کی ایک لائن ہوتی تھی، یہ بھی ایک جہاد ہے۔ تو دیکھیں، میں اور آپ اتنا تو بتا رہے ہیں کہ غلط کون ہے اور صحیح کون ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق دعا کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔